वेलकम बैक। कराची पोर्ट पहुंचने पर पेट्रोल की कीमत 200 रुपए होती है। शहरी जो 140 रुपए इजाफी दे रहे हैं उनमें से 105 रुपए टैक्स है। अवाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा मिफ्ता इस्माइल की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, पेट्रोल पर फी लीटर 20 रुपए कस्टम्स ड्यूटी भी वसूल की जा रही है। टैक्स का बोझ मिडिल क्लास और नौकरी पेशा अफराद पर डाला जाता है। अमीरों, जागीरदारों और रियल एस्टेट सेक्टर से टैक्स नहीं लिया जा रहा। 5 रुपए हुकूमत टैक्स ले रही है। हम पेट्रोल पर सेल टैक्स लगाते हैं, जिसको हम लेवी बोलते हैं, वो 40% लगा रहे हैं। हम 20 रुपए इसके ऊपर पर लीटर जो है कस्टम ड्यूटी भी ले रहे हैं। जिस मुल्क के अंदर आप अमीर लोगों से टैक्स नहीं ले सकते, तो आप टैक्स ले सकते हैं मिडिल क्लास लोगों से, नौकरी पेशा लोगों से। 40% टैक्स लेते हैं पेट्रोल खरीदने पे, मोटरसाइकिल वाला भरवाता है। लेकिन अगर आप मर्सिडीज गाड़ी खरीदते हो तो 18% टैक्स है। 7 मार्च को इन्होंने फार्मूले के तहत पर कीमत नहीं बढ़नी थी, लेकिन फिर भी बढ़ा दी। जब भी आवाम और कंपनियों के दरमियान मुकाबला होता है तो हमारी हुकूमत वो हमेशा कंपनियों की तरफ झुकती है, आवाम की तरफ नहीं झुकती। नए सूबों का बनाने का फैसला हो चुका है। इसके लिए मुल्क में रेफरेंडम कराया जाएगा। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तजा का कहना है, आइन में नए सूबों के कयाम की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन जब ये होगा तो नए सूबों की हदबंदी और हलकों पर एतराजात आएंगे। ये फैसला भी हो चुका है। जो ना वाइब्स आ रही हैं कि वो आपने फैसला कर लिया हुआ है, अब इसको इम्प्लीमेंट कराना है। इसके लिए इलेक्शन कमीशन और रेफरेंडम ये जो है ना सोचा जा रहा है। दस्तूर में नए सूबों की गुंजाइश मौजूद है। इस गुंजाइश को रखा गया था कि किसी वक्त मुमकिन तौर पर नए सूबे बन सकेंगे। तो आप नया सूबा बनाएंगे, उसकी हदबंदी पे एतराजात आएंगे, उनकी डिमार्केशन पे आएंगे। जबरदस्ती की शादी है, बगैर रजामंदी की शादी है, इसमें वो हार्मनी नहीं आती। मुल्क में नए सूबे बनने चाहिए या नहीं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ARY न्यूज की पोलिंग कैंपेन। पाकिस्तानियों की अक्सरियत ने नए सूबों के हक में वोट दे दिया। ARY न्यूज का सर्वे जारी है। आप भी राय के इजहार में देर न करें। पाकिस्तान की तामीर और तरक्की, मजबूत मईशत और इस्तेहकाम। अवाम की अक्सरियत का मानना है कि मुल्क में नए सूबों का कयाम जरूरी हो गया है। ARY न्यूज की पोलिंग कैंपेन के दौरान फेसबुक पर 98% पाकिस्तानियों ने नए सूबों के हक में वोट दिया, 2% ने मुखालफत की। इंस्टाग्राम पर 85% लोगों ने नए सूबों को जरूरी करार दिया, 15% लोगों ने मुखालफत की। यूट्यूब पर भी 78% लोग नए सूबों के हामी हैं, 22% ने ये तजवीज रद्द कर दी। समाजी राब्ते की वेबसाइट X पर 75% पाकिस्तानियों ने नए सूबों के हक में वोट दिया, 22% ने मुखालफत की। व्हाट्सएप पर 72% लोग समझते हैं कि नए सूबे वतन अजीज के लिए नागुज़ीर हैं, 25% ने मुखालफत की। टीवी पर दिए व्हाट्सएप नंबर पर 97% अवाम ने नए सूबों की अहमियत को तस्लीम किया, 3% ने मुखालफत की। ARY न्यूज की पोलिंग कैंपेन जारी है। अगर आप नए सूबों से मुताल्लिक अपनी राय देने से रह गए हैं तो आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जाकर वोट कर सकते हैं या टीवी पर दिए गए नंबर पर अपनी राय दें। और जमात इस्लामी की जानिब से पेट्रोलियम लेवी में इजाफे के खिलाफ एहतजाज जारी है। मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं और उसके बायस शाहराएं बंद कर दी गई हैं। शाहराए फैसल पर जमात इस्लामी के कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है, जबकि पुलिस की भारी नफरी भी तैनात की गई है और पुलिस ने मोटरसाइकिल सवार कारकुनान से जमात इस्लामी के झंडे अपनी तहवील में ले रखे हैं। रुकने सिंध असम्बली मोहम्मद फारूक की क़यादत में शाहराए फैसल नाथा खान पुल के मकाम पर एहतजाज जारी है और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में भी जमात इस्लामी की जानिब से ये एहतजाज किया जा रहा है। पेट्रोलियम लेवी और टैक्सीज के खिलाफ मुल्कगिरी एहतजाज है। हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। फैजुल्लाह खान हमें कराची से ज्वाइन करेंगे, लाहौर से हमारे साथ नज़ीर भट्टी होंगे, पेशावर से हमारा साथ देंगे नवाब शेर, फैसलाबाद में मौजूद है कमर जमान। तो सबसे पहले रुख कर लेते हैं कराची का, जहां पर फैजुल्लाह खान मौजूद हैं। फैज, बताइए किस मकाम पर मौजूद हैं कराची के, क्या सूरत हाल है, कौन कौन से रोड्स बंद कर दिए गए हैं? देखिए, कराची के मुख्तलिफ मकामात पर जमात इस्लामी के कारकुनों ने रोड बंद किए थे, जिसमें किमाड़ी, हबरीवर रोड, औरंगी टाउन, इसी तरह नाता खान और दीगर इलाके थे। लेकिन इन तमाम लोगों ने रैलीज की शक्ल में मज़ार कायद पहुंचना था और वहां से नुमाइश से जमात इस्लामी की रैली मुनिम जफर खान की सरबराही में रवाना हुई है और शाहराह कायदीन से होते हुए इस वक्त उस रैली पहला हिस्सा शाहराह फैसल पर पहुंच चुका है और शाहराह फैसल पर मेट्रोपोल से जो सड़क एयरपोर्ट की तरफ जा रही है उसे नर्सरी के मकाम पर धरना देकर बंद कर दिया गया है।
جماعت اسلامی کے کارکنوں نے اس ٹریک کو مکمل طور پہ بند کر دیا ہے اور کارکن جو ہیں وہ یہاں پر پہنچ رہے ہیں جھنڈے لے کر، یہاں پر دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ البتہ وہ روڈ جو ایئرپورٹ سے میٹروپول کی طرف جا رہا ہے ابھی تک وہ روڈ کھلا ہوا ہے، لیکن شرکاء جب مکمل طور پر یہاں پہنچ جائیں گے تو امکان ہے کہ اس ٹریک کو بھی بند کر دیا جائے گا۔ کچھ ٹریکس کو بند کر دیا گیا ہے اور کچھ پر رواں دواں ہے ٹریفک۔ لاہور کا رخ کرتے ہیں، نذیر بھٹی آپ بتائے گا لاہور کے کن کن اور کتنے مقامات کو بند کیا گیا ہے اس احتجاج کے لیے؟ جی لاہور میں 5 مقامات کو جو ہے وہ بند کیا گیا ہے امیر جماعت اسلامی کی کال پر، اور میں اس وقت کرتوا چوک میں موجود ہوں۔ یہاں جو ٹریفک بلاک ہے وہ بھاولپور روڈ پر ہے، فیروز پور روڈ، جیل روڈ، کوئنز روڈ اور لٹن روڈ پر، اور یہیں جماعت اسلامی کے کارکنوں نے آگے کنٹینر لگا کر اپنے ٹرک کھڑے کر کے جو ہے اس کو بند کر دیا۔ وہاں تقریریں جو ہے وہ جاری ہیں، اور اس کے علاوہ جو موٹر سائیکلسٹ ہیں انہوں نے اپنی موٹر سائیکلیں جو ہے وہ یہاں کھڑی کر دی ہیں، چابیاں انہوں نے جو ہے وہ نکال لی ہیں، اور احتجاج اس وقت جاری ہے۔ ان روڈز کے بلاک ہونے کی وجہ سے مختلف جو روڈز ہیں اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ٹریفک کا بہت زیادہ بہاؤ ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو نہر کے روڈ کی طرح سے جو یہاں مال روڈ پر اس کا بہت زیادہ بہاؤ ہے، اسی طرح سے جو ہے وہ جو ملتان روڈ ہے اس پر جو ہے وہ بہاؤ بہت زیادہ جو ہے وہ ہے، اور امیر جماعت اسلامی کا کہنا ہے کہ جو لیوی کا ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے پیٹرولیم پر یہ بہت زیادتی عوام کے ساتھ ہے، انہوں نے اسے بھتہ جو ہے وہ قرار دیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، پشاور کا رخ کرتے ہیں، نواب شیر وہاں پر موجود ہے۔ نواب شیر بتائیے کیا صورتحال ہے وہاں پر، ٹریفک کی روانی کے بارے میں بتائیے۔ جی بالکل، پشاور میں بھی جماعت اسلامی کے کارکنانوں کی جانب سے احتجاجی دھرنا جاری ہے، اور اس وقت میں پشاور ٹول پلازا پر موجود ہوں جہاں پر ٹریفک کو جو ہے وہ یک طرفہ ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی ہے۔ موٹر وے کو مکمل طور پر بند کیا ہوا ہے، اور جماعت اسلامی کے کارکنان جو ہے وہ اس وقت موٹر وے پر موجود ہیں جبکہ شدید احتجاج کر رہے ہیں۔ دھرنے میں کارکنان کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے، اور کارکنان کا یہی کہنا ہے کہ جب تک امیر جماعت اسلامی پاکستان اگلا عمل نہیں کرتے ہم تب تک جو ہے وہ اس وقت احتجاجی دھرنا دیے بیٹھیں گے۔ مظاہرین کا یہ کہنا ہے کہ لیوی ٹیکس اور مہنگائی کے خلاف ہم نکلے ہوئے، اور جب تک وفاقی حکومت اپنا فیصلہ واپس نہیں لیتے تب تک یہ دھرنا جاری رہے گا۔ اور اس وقت جو ہے وہ جماعت اسلامی کے کارکنان میں کافی جوش و خروش بھی پایا جا رہا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ مختلف اعلانات بھی جو ہے وہ یہاں کے مقامی رہنماؤں کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ ٹریفک کے لیے جو ہے وہ موٹر وے اور قسم کی ٹریفک کے لیے بند کیا ہوا ہے، جس کے باعث گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں، اور پورا ٹریفک جو ہے پورا شہر جو ہے کچھ جگہوں پر ٹریفک جام بھی نظر آ رہا ہے۔ پشاور کی صورتحال سے آپ آگاہ کرے تھے، فیصل آباد کا رخ کر لیتے ہیں، قمر الزمان وہاں پر موجود ہیں۔ قمر بتائیے گا فیصل آباد کے کتنے مقامات پر یہ احتجاج جاری ہے اور کیا صورتحال ہے احتجاج کی؟ جی قمر الزمان آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ فیصل آباد میں کتنے مقامات کو بند کیا گیا اس احتجاج کے لیے، بتائیے گا۔ امریکہ کے یاروں کو نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ تو قمر الزمان کو شاید ہماری آواز ٹھیک تک نہیں پہنچ رہی۔ فیصل آباد کی صورتحال بھی کچھ یہی ہے، کئی مقامات کو بند کیا گیا ہے اس احتجاج کے لیے، اور مناظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ان مقامات کے مناظر ہیں جہاں پر جماعت اسلامی کی جانب سے احتجاج کیا گیا ہے، اور یہ کراچی کے مناظر ہیں جہاں پہ جماعت اسلامی کی جانب سے کچھ مقامات کو بند کرنے کے باعث وہاں پہ ٹریفک کی جو روانی ہے وہ کافی متاثر ہے۔ جی قمر، ڈیزل کی قیمت، مہنگائی کو ٹھیک ہے قمر زمان تک ہماری آواز نہیں پہنچ پا رہی، تو یہ کراچی کے مناظر ہیں جس کے مختلف مقامات پر احتجاج کیا جا رہا ہے، اور عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی میں ٹریفک کی روانی بڑی سست رہتی ہے، اور ایسے میں جب احتجاج کیا جاتا ہے کسی جماعت کی جانب سے تو پھر زیادہ مشکلات عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس حوالے سے ہم مختلف شہروں سے ہمارے نمائندگان ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ سب کا بہت شکریہ۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے درمیان تاریخی مشترکہ دفاعی معاہدے سے قبل تینوں ممالک کے رہنماؤں نے نماز جمعہ ادا کی۔ نماز جمعہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان، وزیر اعظم شہباز شریف نے شرکت کی، ترک صدر طیب اردوان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بھی شرکت کی۔ خطے کے امن و استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئی۔
खबर है कराची से, जहां पर ईडी होम में 65 लाख रुपए की डकैती हुई है। सीसीटीवी में चारों मुसल्लह मुल्जिमान वाज़े देखे जा सकते हैं। चेहरा ढांपे मुल्जिमान असलहे के जोर पर ईडी होम में दाखिल हुए। लूटी गई रकम मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए रखी थी, ये बताना है ईडी हुकाम का। पुलिस ने सीसीटीवी वीडियो से मुल्जिमान की शनाख्त का अमल तेज कर दिया है। ईडी होम में 65 लाख रुपए की डकैती हुई है और सीसीटीवी में चारों मुसल्लह मुल्जिमान वाज़े देखे जा सकते हैं। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना। देखते रहिए ARY न्यूज।